वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुज़ाकरात की नाकामी का जिम्मेदार अफगान हुकूमत को करार दे दिया। अरब टीवी को इंटरव्यू में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अफगानिस्तान ने सरहद पार दहशतगर्दी रोकने से मुतालिक हामी नहीं भरी। पाकिस्तान ने काबुल से तहरीरी जमानतें मांगी कि TTP हमले नहीं करेगी, जो हमें नहीं मिली। अफगानिस्तान दहशतगर्द तंजीमों की आमाजगा बन चुका। अफगान हुकूमत भारत की प्रॉक्सी बन चुकी है। भारत पाकिस्तान से बदला लेने के लिए अफगानिस्तान को इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान किसी भी सरहदी दरअंदाजी पर मौसर जवाबी कार्रवाई करेगा। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट सलीम खान ने निजी वजूहात पर इस्तीफा दे दिया है। साबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट सलीम खान के एजाज़ में अलविदाई तकरीब चीफ जस्टिस याया आफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल मंदोखेल और दीगर जज साहिबान शरीक हुए हैं। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट सलीम खान ने निजी वजूहात पर इस्तीफा दे दिया। जराई का ऐसा बताना है कि साबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट सलीम खान 45 दिन की रुखसत पर थे। साबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट सलीम खान के एजाज़ में अलविदाई तकरीब चीफ जस्टिस याया आफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल और दीगर जजेस शरीक हैं। NCCIA के लापता डेप्यूटी डायरेक्टर उस्मान मंजर-ए-आम पर आ गए हैं। डेप्यूटी डायरेक्टर उस्मान को FIA लाहौर ने बाज़ाब्ता गिरफ्तार कर लिया है। मोहम्मद उस्मान को करप्शन और इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल के केस में गिरफ्तार किया गया है। मज़ीद जान लेते हैं, नुमाइंदा खुसूसी क़मरुल मुनव्वर हमारे साथ मौजूद हैं। क़मर साहब, क्या इत्तलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, NCCIA के लापता डिप्टी डायरेक्टर उस्मान जो हैं वो मंजर-ए-आम पर आ गए हैं और उनकी जानिब से एक बयान जो है वो भी अदालत में जमा कराया गया है, क्योंकि इनकी लापता होने के बाद जो है अदालत में से भी रुजू किया गया था इनकी अहलिया की जानिब से, और इनके अपने बयान में ये कहा गया है कि वो FIA में जब करप्शन और इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल की इंक्वायरी चल रही थी तो इनके बहुत सारे दोस्त जो थे वो इन इंक्वायरियों में शामिल थे। इस वजह से इंक्वायरियों के खौफ से वो छुप गए थे, और उनके बयान में ये भी कहा है कि मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, मुझे जो बाकायदा तौर पर FIA ने गिरफ्तार कर लिया है। और इनका बयान जो है वो मंजर-ए-आम पर आ गया, जिसमें इन्होंने इस चीज़ को वाज़े कर दिया है कि इनके दोस्तों और दीगर साथियों जो NCCIA के मुलाजिम थे उनके खिलाफ इंक्वायरी चल रही थी, जिसकी वजह से वो खौफजदा थे और काफ़ी सोचो विचार के बाद इस्लामाबाद से रूपोश हो गए थे। इसके बाद इनकी गिरफ्तारी जो है अब अमल में लाई गई है, और सुबह शेखुपुरा से इनको जो है वो गिरफ्तार किया गया और लाहौर की अदालत में पेश करके इनका रिमांड जो है वो भी हासिल कर लिया गया है। ये बयान आज तकरीबन 2 हफ्ते कबल जो है ये लापता हुए थे, जिसके बाद NCCIA के लोगों के खिलाफ इंक्वायरी और मुकदमा। बहुत शुक्रिया आपका। काबीना तश्कील कर ली है, जल्द ऐलान होगा। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी की इस्लामाबाद में गुफ्तगू। कहा, पहले मरहले में काबीना 10 से ज़ायद मेंबरान पर मुश्तमिल होगी। बानी से मुलाकात के लिए बहुत कोशिश के लिए आईनी और कानूनी रास्ता इख्तियार कर रहा हूँ। ऑर्डर मिलने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई करेंगे। मिल चुकी हैं और तकरीबन फाइनल है और जल्द ही जो है उसका ऐलान हो जाए। ये जो है वो देखेंगे, अभी डिसाइड नहीं होगा, शायद डबल तक पहुंच जाए। हम तो कोशिश कर रहे हैं कि इजाज़त मिल जाए, लेकिन उनके एटीट्यूड से हमें नहीं लग रहा कि इजाज़त मिलेगी। मैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाऊँ उनके खिलाफ, तो वही तरीका आजमाऊंगा। बानी ने नवंबर में एहतजाज की कोई कॉल नहीं दी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की वजाहत। कहा, नवंबर में एहतजाज के हवाले से तमाम बातें बेबुनियाद हैं। बानी ने ऐसी कोई हिदायत नहीं दी। बताया कि स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात में अपोजिशन लीडर की तकर्री का अमल जल्द मुकम्मल करने की दरख्वास्त की। ये वैसे ज़बानी कलामी है कि जी एहतजाज हो रहा है नवंबर में, आज तक खान साहब ने कोई कॉल की वो नहीं दी है। जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि खान साहब ही चेयरमैन है, वो चाहे जेल में है चाहे जेल से बाहर है, वही लीडर है। अपोजिशन लीडर का हमने 74 सिग्नेचर के साथ अपने नॉमिनेशन जमा कर ली है महमूद खान अचकज़ई साहब की। ये हमारा हक है और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जल्द से जल्द ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाए, क्योंकि जब ऑफिस अगस्त से खाली है। आज अलबत्ता स्पीकर साहब भी मुझे मिले और उन्होंने फिर मुझे ये भी रिक्वेस्ट की कि असम्बली के जो कमेटीज़ है उसमें आप वापस आ जाएं। मैंने उनको कहा ये खान साहब का ही फैसला है, क्योंकि हमारी आवाज़ को दबाया जाता था। एज अ प्रोटेस्ट हम रिज़ाइन कर चुके हैं, हमने वापस फिलहाल तो नहीं आना। इख्तलाफात नहीं, लेकिन आपस में बेटर कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है। लोग में अजीब सी एक कैफियत पैदा हो जाती है कि आप इतने नॉन सीरियस हो जाते हो। और अभी आपको बताएं कि SP अदील अकबर की मुबैना खुदकुशी 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट तैयार हो गई है। इंक्वायरी कमेटी को SP अदील अकबर की खुदकुशी के शवाहिद नहीं मिले हैं।
ذرائع ایسا بتاتے ہیں۔ نمائندہ خصوصی قمر المنور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قمر صاحب بتائیے رپورٹ میں کیا بتایا گیا ہے؟ جی یہ 3 رکنی کمیٹی تھی جو 3 DIGs پر مشتمل تھی۔ انہوں نے ابتدائی طور پر جب پوسٹ مارٹم رپورٹ گزشتہ روز موصول ہوئی تو اس کے بعد یہ شواہد سامنے آئے ہیں کہ ان کے عدیل اکبر کی جو خودکشی ہے اس کے شواہد نہیں ملے، اور اس حوالے سے ایس پی عدیل کی موت کی وجہ جو تھی وہ چہرے پہ لگنے والی گولی تھی۔ کمیٹی نے ایس پی کے وائرلیس آپریٹر، ڈرائیور اور دیگر سٹاف جو تھانے میں تعینات تھا ان کے ریکارڈ جو ہیں وہ بھی بیانات جو ہیں وہ بھی قلم بند کیے تھے۔ انکوائری کمیٹی نے عدیل اکبر کے علاج کرنے والے جو ڈاکٹر ہیں ان کا بھی بیان جو ہے وہ قلم بند کیا تھا، جس کے بعد انکوائری کمیٹی نے اپنی رپورٹ جو ہے آج IG اسلام آباد علی ناصر رضوی جو ہے وہ ان کو پیش کی جائے گی، اور اس کے بعد IG اسلام آباد اپنی سفارشات کے ساتھ رپورٹ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کو پیش کریں گے، اور اس کے بعد یہ رپورٹ جو ہے وہ منظر عام پر بھی آ جائے گی۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ باجوڑ میں پاک افغان سرحد پر خارج کی دراندازی کی کوشش ناکام۔ سیکیورٹی فورسز کی مؤثر اور بروقت کارروائی میں اہم کمانڈر امجد عرف مزاحم سمیت 4 خارجی مارے گئے۔ ISPR کے مطابق ہلاک کمانڈر خارج کے سرگنا نور ولی کا نائب اور رہری شورا کا سربراہ تھا۔ امجد عرف مزاحم پر حکومت نے 50 لاکھ روپے انعام مقرر کر رکھا تھا۔ ہلاک خارج افغانستان میں رہ کر پاکستان میں دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ملوث تھے۔ علاقے میں کلیئرنس اینڈ سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے ایک بار پھر افغان سرزمین کا دہشت گردی کے لیے استعمال روکنے کا مطالبہ کر دیا۔ افغان رجیم کو دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کے لیے ایک اور موقع دینے کا فیصلہ۔ میزبانوں کی درخواست پر پاکستان دوبارہ مذاکرات شروع کرنے پر رضامند۔ پاکستانی وفد نے استنبول میں قیام کا وقت بڑھا دیا۔ مذاکراتی عمل کو دوبارہ جاری رکھ کر امن کو ایک اور موقع دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مذاکرات کے لیے پاکستان اصولی اور مرکزی مطالبے پر قائم ہے۔ افغانستان دہشت گردوں کے خلاف واضح، قابل تصدیق اور مؤثر کارروائی کرے۔ پاکستان کا مطالبہ ہے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں فتنہ الہندوستان کے خلاف آپریشنز میں 18 دہشت گرد ہلاک۔ مارے گئے دہشت گرد متعدد وارداتوں میں ملوث تھے۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وفاقی وزیر داخلہ نے سیکیورٹی فورسز کی جرأت اور بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان میں بھارتی سرپرستی میں سرگرم دہشت گردوں کے خلاف ایکشن۔ 2 کارروائیوں میں 18 پاکستان دشمنوں کو ٹھکانے لگا دیا گیا۔ ISPR کے مطابق پہلی کارروائی کوئٹہ میں چلتن پہاڑی کے علاقے میں کی گئی۔ فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ الہندوستان کے 14 دہشت گرد مارے گئے۔ کیچ کے علاقے بلیدہ میں آپریشن کے دوران 4 دہشت گرد انجام کو پہنچے۔ دونوں کارروائیوں میں بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ مارے گئے دہشت گرد متعدد تخریبی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ مزید دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ عسکری ترجمان کا کہنا ہے کہ عزم استحکام کے تحت انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں بھرپور طریقے سے کی جا رہی ہیں۔ بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک یہ کارروائیاں جاری رہیں گی۔ صدر مملکت نے سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے بھارتی پراکسی کے 18 دہشت گردوں کی ہلاکت کو بڑی کامیابی قرار دیا۔ انہوں نے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم دہرایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے۔ ان کے عزم و حوصلے کو سلام پیش کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا، سیکیورٹی فورسز کے افسروں اور جوانوں کی بہادری اور پروفیشنلزم پر پوری قوم کو فخر ہے۔